बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको शो में लंदन से खुशामदीद कहता हूं। सबसे पहले आज की अहम खबरें और चंद अहम सवालात। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जेल भरो तहरीक का मुकम्मल प्लान सामने आ गया है। जेल भरो तहरीक का आखिरी ऑप्शन क्यों इख्तियार किया गया, इमरान खान को कहां गिरफ्तार किया जाएगा और क्या इतलात हैं शाह महमूद कुरैशी के पास, और फिर वफाकी वज़ीर दाखिला का खौफनाक मंसूबा क्या है और इस पर पार्टी रहनुमाओं को क्या हदायत जो है वो जारी की गई हैं इमरान खान साहब की तरफ से, और फिर मरीम नवाज ने इमरान खान को क्या पैगाम दिया और तमाम लोगों की नज़रें इस वक्त ज़मान पार्क पर क्यों हैं। हमने पंजाब के अंदर मनपसंद पुलिस अफसरान की तैनाती देखी, अब हाउस ऑफ शरीफ के मनपसंद पुलिस अफसरान केपी में भी तैनात होने जा रहे हैं। इसकी कहानी भी आपके सामने रखेंगे। और व्यूअर्स, इस्लामाबाद में इंतहाई अहम तरीन केस की समाअत होने जा रही है। फर्द जुर्म आयद होगी चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान पर, इसकी कहानी भी आपके सामने रखेंगे। और फिर इंतखाबात के बारे में इमरान खान ने पार्टी रहनुमा को क्या हदायत जारी की, ज़मान पाक इजलास की अंदरूनी कहानी की रुदात भी आज के इस प्रोग्राम में मैं आपके सामने रखूंगा। और व्यूअर्स, आपको बताऊं कि अवामी मैंडेट रखने वाली सियासी जमातों के मुकाबले में मरीम नवाज को यकतरफा लेवल प्लेइंग फील्ड दे दी गई। इस भोंडे मजाक के नताइज क्या होंगे, इससे भी आज के इस प्रोग्राम में पर्दा उठाएंगे। लेकिन सबसे पहले आपको बताएं कि इमरान खान के पास इक्तदार से अलग होने के बाद मुल्क भर के अवाम को साजिश से आगाही देने का रास्ता था। उन्हें बताना था कि इस मुल्क में मैंडेट पर डाका डाला जाता है, हमें गुलामी से आज़ादी हासिल करना होगी। उन्होंने ये काम बड़ी जिम्मेदारी के साथ पूरा किया और कौम के अंदर शऊर पैदा किया। इमरान खान के पास अवाम से रुजू करने और ताज़ा मैंडेट लेने के लिए कौमी असम्बली से इस्तीफ़े देने थे। वो इस्तीफ़े देकर अपनी जिम्मेदारी उन्होंने पूरी की। उनके पास इस्लामाबाद की तरफ मार्च करने का एक जमहूरी रास्ता भी मौजूद था। उन्होंने इंतशार की बजाय अवामी मार्च किया, लेकिन उन पर कातलाना हमला कर दिया गया। उनके पास 26 नवंबर को लाखों अफराद का मजमा था। वो इस्लामाबाद दाखिल होकर अपनी बात मनवा सकते थे, मगर मुल्क को टकराव से बचाने के लिए वो रावलपिंडी में खिताब करके लाहौर वापस आ गए। उन्होंने जमहूरी तर्ज अमल इख्तियार किया, इंतखाबात का रास्ता अपनाया और 2 सूबाई असम्बलियाँ भी तहलील करके अपने इक़्तिदार की कुर्बानी दे दी। अगर लालच होती ना तो इक़्तिदार पर बैठे रहते। यानी इस हुकूमत के पास अवामी मैंडेट नहीं है, लेकिन इन्होंने एक वारदात डालकर अपनी प्रॉक्सी हुकूमतें 2 सूबों के अंदर इस वक्त बनाई हुई हैं। और व्यूअर्स, आपको ये बताएं कि हुकूमत आइन तोड़ रही है, आइन को रोंदा जा रहा है, इलेक्शन से फरार इख्तियार किया जा रहा है, लेकिन इमरान खान ने अवाम की ताकत को टकराव के लिए इस्तेमाल नहीं होने दिया। इमरान खान पर कातलाना हमला हुआ, दर्जनों मुकदमात कायम हुए, उनके साथियों पर दर्जनों मुकदमात दर्ज हुए, उनकी गिरफ्तारियां हुई, उनको तशद्दुद का निशाना बनाया गया। लेकिन इमरान खान ने अवामी ताकत को टकराव के लिए इस्तेमाल ना किया, बल्कि पाकिस्तान से मोहब्बत का सबूत दिया। और मावराए आइन और कानून मुकदमात दर्ज किए जा रहे हैं, लोगों को रात की तारीकी में उठा लिया जाता है, उनकी आज़ादी को सल्ब किया जा रहा है, उनके होंठ सिए जा रहे हैं। पाकिस्तान की सबसे मकबूल तरीन जमात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ मुकदमात की भरमार है। इसलिए ऐलान किया गया कि तुम मुकदमात की भरमार कर दो, हम तुम्हारी जेलें भर देंगे। अब व्यूअर्स, सबसे बड़ा सवाल ये है कि जेलें भरने का ऐलान तो कर दिया गया, क्या ये फैसला दुरुस्त है? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से जेल भरो तहरीक शुरू करने की तैयारियों का बाज़ाब्ता बाकायदा तौर पर आगाज़ कर दिया गया है। ज़रा ये बताते हैं कि मुल्क भर में रीजनल और ज़िले तंजीमों को अहदाफ सौंप दिए गए। रज़ाकाराना तौर पर गिरफ्तारियाँ देने वाले कारकुनान की फहरिस्तें तैयार की जाएंगी। हर सूबाई असम्बली के हल्के से 500 कारकुनान इमरान खान की कॉल पर गिरफ्तारी पेश करेंगे। फहरिस्तों की तैयारी मुकम्मल करने के बाद हतमी मंजूरी के लिए आइंदा हफ्ते इमरान खान साहब जो हैं उनको ये पेश किया जाएगा और फिर जेल भरो तहरीक को 3 मरहलों में आगे बढ़ाया जाएगा। पहले मरहले में मरकजी कायदीन और अरकान पार्लिमान गिरफ्तारियां पेश करेंगे। दूसरे मरहले में हर सूबाई असम्बली के हल्के से 500 कारकुनान जेल जाने के लिए खुद को पेश करेंगे। और तीसरे मरहले में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वोटर्स और आवाम भी जोक दर जोक गिरफ्तारियां देंगे। यानी वो लोग जो खुद से गिरफ्तारी देना चाहते हैं वो आगे बढ़ेंगे और इन जेलों को भर दिया जाएगा। ये प्लान बनाया गया है। और फिर खान साहब की तरफ से ये ऐलान किया गया है कि 90 रोज़ में हमारे मुतालबात अगर कबूल नहीं हुए, इन्हें तस्लीम नहीं किया गया, तो हम तुम्हारी जेलें फिर भर देंगे।
आप अपनी पूरी की पूरी स्ट्रैटेजी उनके सामने रख रहे हैं। यकीनन उन्होंने भी कोई स्ट्रैटेजी जो है वो अपनाई है, तैयार कर रहे हैं। और इत्तलात भी ये हैं कि जिन इलाकों में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का वोट बैंक ज़्यादा है, वहाँ के SHOs को तैयार रहने के लिए कह दिया गया है। और वो लोग जो सियासी तौर पर बहुत ज़्यादा एक्टिव हैं, मुझे बहुत अच्छी तरह याद है मुशर्रफ साहब के दौर में जब लॉन्ग मार्च हो रहा था तो बाकायदा हर सियासी जमात की लिस्टें तैयार की गई कि इनको गिरफ़्तार आपने करना है। जब कायदीन गिरफ़्तार हो जाते हैं तो लोगों को मोबिलाइज़ करने के लिए कोई शख्सियत मैदान में मौजूद नहीं होती। अब यही हिकमत अमली जो राना सनाउल्लाह एंड कंपनी है उनकी तरफ से अपनाई जाएगी। संगीन मुकदमात पहले से ही तैयार कर लिए जाएंगे कि आपने अमन जो है वो तबाह किया, लोगों को जेलों में पहले ही भर दिया जाएगा। यानी पूरा एक क्रैक डाउन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ आपको होता हुआ नजर आएगा। और ये मुतालबा मानना नहीं है, इसके रास्ते में रुकावटें किस तरह खड़ी करनी है, राना सनाउल्लाह एंड कंपनी जो है बाकायदा इसकी तैयारी जो है वो कर रही हैं। फिर ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है और लोग ये कह भी रहे हैं कि इस तरफ जब आपने सेकंड टियर, थर्ड टियर और कारकुनों को गिरफ्तार कर लिया तो फिर शायद इमरान खान को गिरफ्तार करना आसान होगा और फिर हम इमरान खान को गिरफ्तार करने के लिए कोई ना कोई हिकमत अमली बनाएंगे और फिर इंतज़ार किया जाएगा या ज़मान पाक में हम क्रैकडाउन करें या फिर इसके अलावा जब इमरान खान किसी अदालत में पेश होते हैं तो वहाँ से इनको गिरफ्तार जो है वो किया जा सकता है। और फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर बहुत सारे लोग ये समझते हैं कि एक ही दिन इस तहरीक का बाकायदा तौर पर आगाज़ किया जाए ताकि मकासद जो है इसके हासिल किए जा सके और एक बड़ा प्रेशर हुकूमत वक्त पर डाला जा सके। व्यूअर्स, आपको ये बताएं कि खान साहब की ज़ेर सदारत ज़मान पाक के अंदर एक इजलास हुआ है और खान साहब ने जो गुफ्तगू की है पार्टी के कायदीन के साथ, एक तो आइंदा का लाएमल दे दिया गया है और लाएमल ये होगा कि जेल भरो तहरीक के लिए लिस्टें तैयार करें, लोगों को मोबिलाइज़ करें, उनको बताएं कि इस वक्त हुकूमत क्या कर रही है। और फिर दूसरा काम हमें ये करना होगा कि अदालतों के अंदर अपनी जंग हमने लड़नी है। एक तरफ जेल भरो तहरीक चल रही होगी, दूसरी तरफ पाकिस्तान की अदालतें आईनी जो जिम्मेदारी है सूबों की उसका जायज़ा लेंगे, अपने फैसले सुना सकती हैं। यानी दोनों तरफ से, एक तरफ आवाम सड़कों पर होगी, दूसरी तरफ अदालती जंग लड़ी जा रही होगी। तो इस तरह ये तारीख लेने के लिए एक प्रेशर जो है वो हुकूमत वक्त पर डाला जा सकता है। फिर ये भी सबसे जो अहम बात है जिसका जिक्र खान साहब ने आज अपने पार्टी के जितने भी कायदीन वहाँ पर मौजूद थे उनके साथ किया कि KPK और जो पंजाब में जो सूबाई उम्मीदवार हैं इनकी लिस्टें फाइनल करें ताकि इलेक्शन का जो माहौल है वो बनाया जा सके। चूँकि स्ट्रेटजी ये अपनाई जा रही है कि मरीम तो आहिस्ता आहिस्ता आगे बढ़ रही है ना, लेकिन दूसरी तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की अगर आप पिछले एक महीने की या जब से खान साहब पर हमला हुआ है ना, अगर आप सियासत के मैदान में परफॉर्मेंस देखें इंतखाबात के हवाले से तो बहुत ज़्यादा स्लो हो गई हैं, बल्कि उनका आगाज़ ही नहीं हुआ। और जो इंतखाबी सियासत थी वो हमें होती हुई नज़र नहीं आ रही। वो यही चाहते थे कि किसी तरह मोमेंटम तोड़ा जा सके और दूसरी तरफ मरीम जो है उनका मोमेंटम बनाया जा रहा है। खान साहब ने अब इस मोमेंटम को बहाल करने के लिए बाकायदा हदायत जो है वो जारी कर दी हैं। जेल भरो तहरीक के हवाले से इमरान खान साहब ये भी कहते हैं कि तहरीक अदालतों और कानून नाफिज करने वाले इदारों के मुंह पर तमाचा होगा कि सियासी जमात को इंसाफ नहीं मिल रहा। खान साहब ने इस हवाले से एक वीडियो पैगाम भी दिया। बयान में वो ये कहते हैं कि आइन हमारे बुनियादी हकूक़ की हिफाजत करता है। चंद दिनों में जेल भरो तहरीक की तारीखों का ऐलान करूँगा। बताना चाहता हूँ कि हम इस जगह क्यों पहुँचे। जेल भरो तहरीक का ऐलान करना पड़ेगा। अगर इंतखाबात 90 दिन से आगे गए तो जेल भरो तहरीक शुरू करूँगा। वफाकी हुकूमत पहले इस्लामाबाद के बल्दियाती इलेक्शन से भाग रही थी। लोगों को उठाया जाता है, सोशल मीडिया बयान पर तशद्दुद किया जाता है। सारी दुनिया में कौमें किसी कानून के तहत चलती हैं। जब से इम्पोर्टेड हुकूमत आई है आइन की धज्जियाँ उड़ाई जा रही हैं। हालात ये हैं कि पुलिस अदालतों की बात नहीं सुनती। अदालती हुक्म के बावजूद इस्लामाबाद में बल्दियाती इंतखाबात नहीं हो रहे। आइन फैसला करता है कि जायज़ और नाजायज़ क्या होता है। शेख रशीद को ज़मानत के बावजूद गिरफ़्तार किया गया। 25 मई के पुरअमन मार्च पर तशद्दुद किया गया। और फिर व्यूअर्स ये भी बहुत अहम है जो खान साहब ने पार्टी के तमाम रहनुमाओं पर ये वाज़े किया कि एक बार जेल भरो तहरीक के ज़रिए एहतजाज रिकॉर्ड कराएंगे। अगर इस मरहले में पर भी कि हुकूमत ने फस्तायत इख्तियार की तो फिर पूरे मुल्क में उनके खिलाफ एहतजाज का रास्ता जो इख्तियार किया जाएगा। और फिर ये भी अहम बात है कि मरीम नवाज़ जिन शहरों में जा रही हैं, खान साहब ने हिदायत जारी कर दी हैं कि उन शहरों में लोगों को महंगाई के हवाले से, लाकानूनियत के हवाले से आगाह किया जाए। यानी एक काउंटर नैरेटिव आपको बनाना पड़ेगा
کیونکہ پاکستان تحریک انصاف جب سے مریم میدان میں آئی ہے تو ان کو انگیج کر دیا گیا گرفتاریوں اور فردر جرم اور دیگر معاملات کے اندر، تاکہ انہیں سین سے آؤٹ کیا جا سکے اور ایک ویکیوم کریٹ کرنے کی کوشش جو ہے وہ کی جا رہی ہے۔ جتنی مرضی کوششیں کر لیں، جو اس وقت ملک کے اندر مہنگائی کے حالات ہیں، یہ ویکیوم کسی صورت بھی کریٹ نہیں ہو سکتا۔ آپ عوام کے پاس جتنی مرضی دفعہ چلی جائیں، مریم بی بی، میں ان کی کل تقریر سن رہا تھا تو ان کے پاس جواب نہیں تھا کہ آج روٹی کتنے کی ہے، تو روٹی آپ کی حکومت ہے نا۔ اور پھر ایک بیان جو ان کا آج بہت ہی حیران کن تھا کہ مہنگائی کو کنٹرول کرنا صوبوں کا کام ہے۔ بالکل ٹھیک ہے، جب تیل سستا نہیں ہوگا، جب تیل مہنگا ہوگا اور آئی ایم ایف کن طاقتوں کے کنٹرول میں ہے، تو پھر صوبے کس طرح سے مہنگائی کو کنٹرول کریں گے، اس کا بھی کوئی حل جو ہے پاکستان کی عوام کو ضرور بتائیں۔ تیل مہنگا آپ کی حکومت کرتی ہے، بجلی مہنگی آپ کی حکومت کرتی ہے، اور آپ مہنگائی کا سارا جو ذمہ ہے وہ صوبوں پر ڈال دیتے ہیں۔ پھر وہ یہ بھی کہتے ہیں، خان صاحب کی جو آج گفتگو ہوئی ہے، اور یہ بہت ہی اہم معاملہ ہے کہ اب خان صاحب پورے ملک کے اندر اس گیپ کو کم کرنے کے لیے اپنے دوروں کا ایک شیڈول جو ہے وہ جاری کر رہے ہیں، اور آئندہ کی حکمت عملی اس حوالے سے جو ہے ویورز کو طے کر لی گئی ہے۔ ذرا یہ بتاتے ہیں کہ چیئرمین تحریک انصاف نے مریم کی واپسی کے ساتھ تحریک انصاف کو کچلنے کا پلان جو ہے وہ بھی پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کے سامنے رکھا ہے، اور وہ یہ کہتے ہیں کہ اب ایک قانونی جنگ کے ساتھ ساتھ ہمیں عوام کی عدالت میں اور عوام کی طاقت کے ساتھ اس جنگ کو جو ہے وہ لڑنا ہوگا۔ ویورز آپ کو بتاتے چلیں کہ ذرائع کے مطابق عمران خان نے یہ بھی بتایا کہ انہیں رانا ثناء اللہ کا پلان جو ہے مل چکا ہے۔ وہ شیخ رشید کے بعد پی ٹی آئی کے وہ رہنما جو بہت زیادہ ایکٹیو ہیں انہیں گرفتار کریں گے، جو کارکنوں کو سڑکوں پر لانے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ اور ذرا یہ بھی بتاتے ہیں کہ عمران خان نے واضح کیا ہے کہ انہیں، یعنی عمران خان کو زمان پاک سے گرفتاری کی پہلی کوشش کریں گے، اس کے بعد انہیں اسلام آباد کی عدالت میں پیشی یا کسی مظاہرے میں شرکت سے واپسی پر گرفتار کیا جائے گا۔ اور پھر ذرائع کے مطابق شاہ محمود قریشی نے بتایا کہ اگر وہ اس مرحلے میں کامیاب نہ ہوئے تو جیل بھرو تحریک کے دوران بھی وہ کارکنوں کو نہیں بلکہ عمران خان سمیت چند رہنماؤں کو گرفتار کریں گے، اور ان پر پولیس حملوں کے مقدمات جو ہیں وہ درج کیے جائیں گے۔ حماد اظہر کا بھی وہی مشورہ تھا جو میں نے آپ کو بتایا کہ افراتفری تو ہوگی، لوگوں کو اگر آپ نے سڑکوں پر لے کر آنا ہے، گرفتاریاں دینی ہیں، تو پھر یہ کام کیا جائے کہ آپ ایک ہی مرحلے میں اس کا باقاعدہ آغاز کریں۔ اور پھر آخر میں آپ کو یہ بتائیں کہ مریم نواز کا جعلی انقلاب اب ملتان پہنچ گیا ہے، اور انہوں نے ملتان کے اندر ایک جعلی قسم کی پریس کانفرنس کی، من پسند صحافی اور من پسند سوالات، کیونکہ جب بھی کوئی سوال سلیبس سے باہر سے آ جاتا ہے نا تو اس کا یہ جواب نہیں دے سکتی۔ ان کے والد کا بھی یہی حال ہے اور ان کا بھی یہی حال ہے، یا تو یہ مسکراتے ہیں یا پھر دوسرے سوال کی طرف جو ہے بڑھ جاتے ہیں مسکرا کر۔ اب انہوں نے عمران خان کا یہ جو اعلان ہے کہ ہم جیلیں بھر دیں گے، اس پر ریئیکشن دیتے ہوئے یہ کہا کہ ہم اس کا باقاعدہ آغاز زمان پاک سے کریں گے، آپ عورتوں اور بچوں کو فرنٹ لائن سے ہٹائیں اور پھر دیکھیں کہ آپ کے ساتھ ہم کیا سلوک کرتے ہیں۔ یہ ان کی خواہش ہے کہ عمران خان کو کسی نہ کسی طرح گرفتار کیا جا سکے۔ اب یہ زندہ اس بیانیے کو کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ نواز شریف کے ساتھ نا بڑا ظلم ہوا تھا۔ نواز شریف پاکستان کا آج بھی ایک مقبول لیڈر ہے، اسے جلا وطنی پر مجبور کیا گیا۔ پاکستان کی عدالتیں کب انہیں ہوش آئے گا، کب وہ فیصلے جو ہیں جو اس طرح قانون کا مذاق اڑایا گیا، کوئی ایک فیصلہ، کوئی ایک ایسی نظیر جو جسٹیفائیڈ کر سکے نواز شریف کے اس اقدام کو کہ آپ نے گارنٹی دی، ہائی کورٹ سے وہ باہر جاتے ہیں لیکن وہ پاکستان میں واپس نہیں آتے۔ کیا جسٹیفیکیشن ہے؟ کسی کے پاس کوئی جسٹیفیکیشن موجود نہیں ہے، لیکن مریم جسٹیفائی کر رہی ہیں عوام کے درمیان جا کر، لیکن پاکستان کی عوام پر جتنا آپ نے بوجھ ڈال دیا نا، آٹا، چینی، روٹی مہنگی ہو گئی، پاکستان کی بجلی مہنگی ہو گئی، اسے کیا لگے کہ نواز شریف ملک میں واپس آئے گا یا اس کے ساتھ کیا ہوا، یا وہ سچا تھا جھوٹا تھا۔ پاکستان کی عوام جو ہے نا وہ آج بھی روٹی سستی چاہتی ہے، مہنگائی اس کا خاتمہ چاہتی ہے۔ میں نے شروع میں کہا تھا نا کہ انہوں نے ان کی اسٹڈی کی ہوئی اتنی ہے کہ یہ جو مہنگائی کا سبجیکٹ ہے بالکل ٹھیک ہے، صوبوں کا ہوتا ہے، لیکن جو اس وقت ملک کے اندر امپیکٹ کریٹ ہو رہا ہے، مہنگا تیل جب ہوگا تو مہنگائی تو بڑھے گی۔ جب آپ کی پالیسیز، آپ ڈالر کو کنٹرول نہیں کر سکیں گے، اس کا ایک امپیکٹ پاکستان کی معیشت پر پڑے گا۔ وفاق میں بیٹھی ہوئی حکومت اگر مہنگائی کو کنٹرول نہیں کر سکتی اور آپ اس طرح مدعا جو ہے صوبوں پر ڈال دیں گے، اور پھر آپ یہ کہیں، انہوں نے کیا کہا، یہ بہت ہی اہم ہے۔ وہ یہ کہتی ہیں کہ پنجاب کی حکومت اور کے پی کی حکومت ہمارے پاس نہیں تھی، یعنی جسٹیفیکیشن یہ ہے کہ یہ حکومتیں ہمارے پاس نہیں اس لیے مہنگائی ہو رہی ہے۔ بھئی حکومت تو آپ کے پاس ہے، اسی لیے تو عمران خان بار بار کہہ رہا ہے کہ عام انتخابات کرواؤ
اور پاکستان کی عوام فیصلہ کر لے. پاپولر فیصلے نہیں ہو پا رہے. پاکستان کے اندر جو سب سے بڑا اس وقت ظلم ہو رہا ہے نا, اور لوگ یہ بتاتے نہیں ہیں, سیاستدان آپ کو نہیں بتاتے. شہباز شریف نے تھوڑی سی ہمت کی, بتانے کی کوشش کی کہ ہم آئی ایم ایف کے ہاتھوں اپنی جو بے بسی کا اظہار وہ کر رہے تھے. وہ کیا کہہ رہے تھے کہ ہمارے جیبوں کو چیک کیا جا رہا ہے. جب آپ کسی سے قرضہ لیتے ہیں نا, یہ ایک میں آپ کو سمجھانے کے لیے یہ بات میں بتا رہا ہوں, تو اب آپ پھر اس کے رحم و کرم پر ہیں. بینک سے قرضہ لیں تو وہ آ کر اس پراپرٹی کو جس کو آپ نے پلیج کروایا ہوتا ہے اس پر قبضہ کر لیتے ہیں. کسی پاکستان کے اندر سود خور سے اگر آپ قرضہ لیں تو وہ آپ کی پراپرٹی کو اٹھا کر اپنے نام پہ کروا لے گا, گاڑی اٹھا کر لے جائے گا. یہی کچھ ہوتا ہے نا. یا پھر آپ کو آتے جاتے وہ تنگ کرے گا. دکاندار سے آپ ادھار لیں تو وہ بھی پوچھے گا, آواز لگائے گا کہ جناب کا پیسے دیں گے, اور پھر وہ آہستہ آہستہ بدتمیزی پر معاملات جو ہے نا وہ پہنچ جاتے ہیں. آئی ایم ایف بھی ہمارے ساتھ یہی کر رہا ہے. آئی ایم ایف ہماری اب جیبیں چیک کر رہا ہے. وہ روکتا ہے ہمیں اور پوچھتا ہے کہ تمہاری جیبوں میں کیا ہے, کتنے پیسے ہیں, کہاں خرچ کر رہے ہو. اب آئی ایم ایف کی طرف سے ہمارے بینک 2 ہیں جی, ان کی نجکاری, اور پھر ایک ہمارا پاور پلانٹ ہے اس کی نجکاری کے حوالے سے باقاعدہ سوالات جو ہیں وہ پوچھے جا رہے ہیں کہ ان کو کب آپ نے پرائیویٹائز کرنا ہے. ادارے بیچیں گے تو بات آگے بڑھے گی. ہماری ہر چیز کو گروی رکھ دیا گیا ہے. ہمارے قومی تشخص کو گروی رکھ دیا گیا, ہماری قومی غیرت کو گروی رکھ دیا گیا, اور یہ سمجھتے ہیں کہ جناب ملک کے حالات جو ہیں بہت خراب ہیں. اگر آپ پاکستان کے طاقتور حلقے, پاکستان کی عدالتیں, پاکستان کا پی ڈی ایم کا ٹولہ یہ سمجھتا ہے کہ جب تک ملک کی معیشت ٹھیک نہیں ہوگی ہم عام انتخابات کی طرف نہیں جائیں گے, یہ فیصلے ملک کو مزید کمزور کر دیں گے. خدا را پاکستان کے لیے بہتر فیصلے کریں. تمام طاقتوں کو یہ چاہیے, اور ہائی کورٹ اور دونوں عدالتیں جو ہیں پاکستان کی عوام ان کی طرف دیکھ رہی ہیں. ویورز, یہ آج کا شو تھا ہمارا. اپنے کمنٹس بھیجیے گا, چینل کو سبسکرائب کریں. میں نے کوشش کی ہے, تھوڑی سی طبیعت کی وجہ سے میں آئی ایم ناٹ 100%, لیکن انشاءاللہ 1-2 دن کے اندر ہم مزید ردم میں آ جائیں گے. اجازت دیجیے, اللہ نے کے بعد.